अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, यू आर वाचिंग इनसाइड एक्स्ट्रा। मैं हूं सोनिया राव और बात होगी हुमैरा असगर की। हुमैरा जिसने ज़िंदगी में पता नहीं कितनी तकलीफ़ उठाई, घर वालों के साथ उसके मसले मसाइल थे। वो अकेली कराची में रह रही थी, उसकी ज़्यादा ना दोस्तियाँ थी ना कुछ। अच्छी सोच की मालिक थी, अच्छी लड़की थी। जिस तरह उसकी मौत हुई उसके बाद हर आँख अखबार है जो दिल रखती है। अभी जो है फाइनली कई दिन के बाद उसकी जो बॉडी है उसको सुपुर्द खाक कर दिया गया। उसके भाई जो हैं वो कल आए थे कराची 3 रोज़ के बाद। फिर उसको वो लाहौर लेके गए और वहाँ पर उसकी तदफीन आज कर दी गई। शुक्र है, क्योंकि जीते जी जो है ज़िंदगी उसकी मुश्किल थी। फिर इतने महीने उसकी लाश घर में पड़ी रही बेयारो मददगार, और उसके बाद सोने पे सुहागा। जो सबसे तकलीफ दे बात है वो ये है कि मरने के बाद भी उसको लोगों ने नहीं छोड़ा। तरह तरह की तोहमतें, उसकी जो तस्वीर थी, वीडियोस थी उस घर की जहां उसकी बेजान बेजान जिस्म जहां उसका पड़ा हुआ था, उसको सोशल मीडिया पे वायरल कर दिया और लोगों ने उसको धड़ाधड़ शेयर किया। इससे ये बात साफ ज़ाहिर होती है कि हम में एहसास नाम की चीज़ ख़त्म हो गई है। खुदा का खौफ जो है ख़त्म हो गया है। उस लड़की के जिस्म की इतनी बेहुरमती हुई जिसकी कोई इंतहा नहीं। ये कौन लोग हैं? क्या इनका दिल नहीं है? क्या इनके दिल जो है मुर्दा हो चुके हैं? समझ नहीं आता। लेकिन यहाँ पे इस वीडियो में मैं आपके सामने सारी लेटेस्ट जो अपडेट्स हैं वो मैं रखूँगी। मैं वीडियो नहीं बना रही थी बिकॉज आई वाज वेटिंग कि सारी चीज़ें जो हैं वो सही तरह से पता चल जाए। मैंने 2-4 जो बहुत सीनियर रिपोर्टर्स हैं उनसे भी बात की टू मेक श्योर कि जो इन्फॉर्मेशन आप तक मैं लेकर आ रही हूँ वो बिल्कुल ऑथेंटिक हो। फिर भी क्योंकि एक डेवलपिंग स्टोरी है, पुलिस जो है कुछ लोगों का ये कहना है कि पुलिस कुछ चीज़ें जो है अभी छुपा रही है। यहाँ पे एक ख़त है जो एक खातून ने वज़ीर आज़म पोर्टल पे लिखा। फिर उसके अलावा कुछ इनके दोस्त यार थे, उनका कुछ कहना था। फिर लोगों की वो कह लें कि जी अजम्पशंस जो होती हैं वो थी। अभी जो है आज की तारीख में जो सुमैया सैयद हैं, जिनका सुमैया तारिक भी नाम बताया जा रहा है, वो जिना हॉस्पिटल में सीनियर डॉक्टर हैं, सर्जन हैं। वो ये सारा केस देख रही थी, वो जाए वकवा पे भी गई थी। तो उनका क्या बयान सामने आया है, एसएसपी साउथ का क्या कहना है। और उसके अलावा मैयत वाले जब तदफीन की गई हुमैरा की, तो वहाँ पे उसके अंकल मौजूद थे। उन्होंने कुछ बातें कही हैं जो कि बिल्कुल उसके बरक्स हैं जो लोग कर रहे थे, जो बातें सोशल मीडिया पे हम सुन रहे थे। और साथ साथ हुमैरा के वालिद साहब जो हैं वो भी सामने आए, मंजर आम पे बहुत परेशान थे। बहुत ही अजीबो गरीब मामलात थे। तदफीन के बाद एक बाप ऑलरेडी परेशान होता है, जो भी उनके बीच में चल रहा था, लेकिन माँ बाप अपनी औलाद से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं। ऑलरेडी उनकी बहन की वफात हो गई थी, उसको लेके वो गमजदा थे। और उनके कज़न भी सामने आए हुमैरा के, तो काफ़ी सारी बातें हुई, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और काफ़ी सारी छोटी छोटी डिटेल्स हैं, मैं कोशिश करूँगी जल्दी जल्दी उसके बारे में बात की। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आज जो है तदफीन हुमैरा की कर दी गई। हुमैरा की जब तदफीन हुई तो उस वक्त ऐसा कोई समा था, तदफीन के बाद इतना रश था, जीते जी किसी ने पूछा नहीं। मरने के बाद तो ओह, आप सोच नहीं सकते कि सारी दुनिया जो है उसके एहसासात जाग गए। सब जो हैं अपनी अपनी सोशल मीडिया पे हुमैरा को लेकर चीज़ें पोस्ट करने लग गए। सबको एहसास हो गया हुमैरा का। जब वो ज़िंदा थी तो किसी ने उसको पूछा नहीं, ना ही उसके पास काम था। ये मैं आपको वो बात बता रही हूँ जो मेरी उसकी चंद ऐसे लोगों से बात हुई जो उसको जानते थे पर्सनली और उसके ही एरिया में रहते थे। उन्होंने कहा ना उसके पास काम था, ना वो ज़्यादा उठती बैठती थी, ना उसके दोस्त यार थे। और उस लड़की पे इल्ज़ाम ये लगाया जा रहा है जब वो मर चुकी है कि जी वो नशा करती थी, वो ये करती थी, वो करती थी। ऐसी कोई चीज़ अभी तक साबित नहीं हुई है कि हुमैरा जो है वो नशा करती थी। ऐसी कोई चीज़ सामने नहीं है, बल्कि हुमैरा जो है नशा आवर चीज़ें और ये सारी चीज़ें जो हैं उनको डिस्करेज करती थी, नापसंद करती थी। और अगर खुदा ना खास्ता वो करती थी तो इस मुल्क में सवाल ये पैदा होता है कि नशा इतना इजीली अवेलेबल क्यों है। यहाँ तो हुकूमत पे सवाल खड़ा होता है ना कि हुकूमत सब कर रही है, लेकिन जो फसाद की जड़ है, नशा आवर चीज़ें, गलीज़ चीज़ें जो हमारे यंगस्टर्स को बर्बाद कर रही हैं और जो तबाही मचा रही हैं माशरे में, उनको तो भाई आप ख़त्म करें ना। हुकूमत चुप है, इसमें तो कसूरवार तो हुकूमत है। अच्छा, अब हम आ जाते हैं कि तदफीन के बाद जो बात हुई, हुमैरा के जो अंकल हैं वो सामने आए, उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि जो बच्ची है काफ़ी पढ़ी लिखी थी, काबिल थी, पेंटिंग्स भी करती थी और उसका ताल्लुक जो है माँ बाप से बिल्कुल ठीक था।
اور ماں باپ جو ہے اس کے کام کرنے پہ راضی تھے. انہوں نے ہمارا کو کہا تھا کہ اگر تمہاری اسی میں خوشی ہے تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, تم کام کرو. اور انہوں نے یہ بتایا کہ یہ 4 بہن بھائی ہیں, 2 بھائی اور 2 بہنیں. ہمارا سب سے چھوٹی تھی, اس کا ایک بھائی جو ہے وہ ڈاکٹر ہے, دوسرا جو ہے وہ گھر میں ہوتا ہے, کچھ نہیں کرتا. اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی ہے. ہمارا کے جو والد صاحب ہیں وہ بھی ڈاکٹر ہیں, عمر رسیدہ ہیں, 80 سال کے ہی وہ لگ رہے تھے. اور ان کی جو چچا ہیں جنہوں نے میڈیا سے بات کی, اور ان کے والد صاحب دونوں ہی بہت ریلیجس ہیں. انہوں نے کہا ہم اللہ کے لیے کام کرتے ہیں, اللہ والا کام کرتے ہیں. اور کافی ساری انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ جو مالک مکان تھا اس کو اس بات کی خبر ہونی چاہیے تھی. اس نے ہمارا کے ساتھ کانٹریکٹ سائن کیا تھا کہ اگر اس کو کرایہ نہیں مل رہا تھا تو اس نے کیوں نہیں رابطہ کیا. اصل رشتہ دار جو ہے وہ مالک مکان ہوتا ہے. اور ان سے سوال کیا گیا کہ ہمارا کے بھائی کا کوئی عمل دخل ہے, تو انہوں نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور ہمارا کا رابطہ فیملی کے ساتھ تھا, وہ آتی تھی, وہ رہتی تھی. ان سے یہ بھی پوچھا گیا کہ ہمارا کتنے عرصے سے کراچی رہ رہی تھی, تو انہوں نے کہا کہ 17-18 سے, یعنی کہ 2017-18 سے ہمارا جو ہے وہ کراچی میں موجود تھی کام کے سلسلے میں, اور وہ اپنے گھر آتی جاتی تھی. باقی جو ہے ہمارے کے والد جو ہیں وہ سامنے آئے, ان سے پوچھا. انہوں نے کہا بھئی ابھی تک تو میڈیکل ایگزامینیشن نہیں ہوا ہے, اور اللہ, انہوں نے آسمان کی طرف اشارہ کیا اور انہوں نے کہا کہ اللہ ہی جو ہے وہ بہتر فیصلہ کرے گا, اور وہی دیکھے گا کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. ماں باپ جیسے بھی ہوں, آپ کے ماں باپ سے اختلافات ہو سکتے ہیں, بہت سے لوگوں کے ہو جاتے ہوں گے, ہوتے ہیں, لیکن ماں باپ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ اپنی اولاد سے محبت نہ کریں. ایک بوڑھا آدمی جو 80 سال کا ہوتا ہے اس کی سوچنے کی صلاحیت بہت کم ہو جاتی ہے, ٹھیک نہیں رہتی. پھر اس کا مزاج جو ہے وہ چھوٹے بچوں کی طرح ہو جاتا ہے. ٹیمپرامنٹ جو ہے وہ بات بات پہ لوز کر دیتے ہیں, ان کا ٹریگر آف ہو جاتا ہے. تو عین ممکن ہے کہ جب ان کے والد کو, کیونکہ یہاں پہ یہ بات ہوتی ہے کہ بھئی جب ہمارا کے حوالے سے بات کی گئی, تو مجھے لگتا ہے اصل کلپریٹ وہ بھائی ہے جس نے اپنی بیوی کو بھی طلاق دی. اس کے اینگر ایشوز ہیں, میرا یہ خیال ہے, آئی ایم ناٹ شیور. اسی بھائی نے جو ہے اپنے باپ کو بھڑکایا, اور وہی جو ہے ہمارا کو حصہ نہیں لینے دیتا تھا, وہی جو ہے سپورٹ نہیں کرتا تھا. اس نے اپنی بیوی کو بھی سپورٹ نہیں کیا, کیونکہ ہمارا کی بھابھی نے یہ کہا کہ مجھے جو ہے وہ سپورٹ نہیں کرتا, میرے بچوں کے ساتھ میں اپنی بہن کے گھر ہوں, مجھے طلاق دے دی ہے, اور میں نے بھی اپنا حصہ مانگا تھا, جو بھی اس طرح کی بات تھی. تو ہمارا کا جو بیسیکلی اس فیملی کا کلپریٹ ہے وہ ابھی تک یہی لگتا ہے کہ ان کا بھائی ہے جو گھر میں موجود ہوتا ہے, اور ان کے چچا نے کہا کہ وہ کچھ نہیں کرتا. دوسرا بھائی جو ہے وہ ڈاکٹر ہے. ایک بھائی جو ہے آپ نے کل دیکھ لیا ہے, جو کل انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی اور میڈیا سے شکایت کی تھی کہ آپ لوگ تو ہمارے پیچھے پڑ گئے ہیں, اور ایسا کچھ بھی نہیں ہے, ہمارے تعلقات ٹھیک تھے, اور ہمارا انڈیپینڈنٹ تھی, اپنی مرضی سے انڈیپینڈنٹ تھی, اور ہمیں 3 دن لگے آنے پہ, جس میں چھیپا صاحب بھی جو ہے وہ موجود تھے. انہوں نے کہا ہم جو ہے بھیج دیں گے, ہم, ان کو لائم لائٹ میں رہنے کا بہت شوق ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح, ہر بات پہ جو ہے نا وہ آ جاتے ہیں. اور جبکہ یہ نہیں سوچ رہے کہ جی ڈیڈ باڈی چھیپا صاحب نے کہا ہم لے کے چلے جاتے ہیں, تو وہاں پہ اس کے بھائی نے کہا کہ بھائی آپ کیوں لے کے چلے جاتے ہیں, ہم لے کے چلے جائیں گے. وہ ان کو روک رہا تھا. چھیپا صاحب جو ہے نا وہ ایک عجیب و غریب سی ان کی شخصیت ہے. اب سمجھ آتا ہے کہ عامر لیاقت حسین جو ہے نا ان کو اپنے پروگرام میں کیوں اتنا انسلٹ کیا کرتے تھے اور سب سے پیچھے بٹھا دیتے تھے. تو چھیپا صاحب جو ہے وہ اس طرح کی بات کر رہے تھے وہاں پہ. انہوں نے کہا ہم لے جائیں گے, جبکہ جو ڈیڈ باڈی ہے اس کو لے جانے کی کوئی فی نہیں ہوتی, کوئی فی نہیں ہوتی. یہ حکومت کی طرف سے ہر ایئر لائن پہ عائد ہے کہ وہ ڈیڈ باڈی جو ہے وداؤٹ اینی کاسٹ اس کو دوسری جگہ پہ منتقل کرے گی, چاہے وہ امریکہ یا کسی بھی ایسی جگہ سے آ رہی ہو جہاں پہ فلائٹ جو ہے آپریٹ کرتی ہو. یہ کچھ کہنا تھا ہمیرا اصغر کے والد صاحب کا اور اس کے چچا کا. اس کے بعد جو ہے وہاں پہ جو بدتمیزی, طوفان بدتمیزی ہو رہی تھی, وہ تو میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتی. دھکے دے رہے تھے لوگ. اس میں ایک خاتون بھی موجود تھی, اور اتنا رش لگا ہوا تھا, ہر کسی کو تھا کہ اس کے بارے میں کوئی چیز ہمیں پتہ چل جائے. وہ تو بیچاری گئی اس دنیا سے, پتہ نہیں کس حال میں گئی, اللہ ہی بہتر جانتا ہے. لیکن جو ڈاکٹر صاحبہ ہیں ان سے جب بات ہوئی تو انہوں نے کیا کہا, ڈاکٹر سمیہ نے کہا کہ یہ جو باڈی تھی, کیونکہ وہ جائے وقوع پہ بھی گئی تھی اور وہاں جا کے بھی انہوں نے اس باڈی کو دیکھا تھا, اور جو اس کے باقی جات تھے اس کو وہاں سے سیمپلز بھی انہوں نے کلیکٹ کیے تھے تاکہ اس کا ایگزامینیشن ہو سکے. اچھا, ابھی جو ابتدائی رپورٹ آئی ہے انہوں نے یہ کہا کہ بونز وغیرہ جو ہیں وہ بھی گل گئی تھیں, ناخن جو ہے وہ جسم سے الگ ہو چکے تھے, ڈیکمپوز باڈی اس حد تک ہو چکی تھی کہ کسی چیز کا تعین کرنا اور ایگزامن کرنا وہ بہت مشکل ہو گیا تھا ان کے لیے. اور اب جو ہے انہوں نے رپورٹس بھجوائی ہیں. یہاں پہ ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ کراچی میں ہم رہتے ہیں, اتنا بڑا ملک ہے, اور یہاں پہ ہمارے پاس ایک پراپر طریقے سے ایگزامینیشن نہیں ہو سکتی, ڈی این اے پراپر طریقے سے نہیں ہو سکتا, رپورٹس اس کے لیے جام شور ہو جاتی ہیں, اور کیمیکل ایگزامینیشن کے لیے رپورٹس لاہور جاتی ہیں. اب یہ تو یہاں پہ حالات ہیں اس ملک میں, ہم کیا کہیں ان لوگوں کو کہ ہر جگہ پیسہ خرچ ہو رہا ہے لیکن جہاں ہونا چاہیے وہاں پہ نہیں ہو رہا. تو ابھی جو ہے کیمیکل ایگزامینیشن کے لیے
रिपोर्ट्स जो हैं वो अभी आनी है, उसमें 3 से 4 रोज़ लग सकते हैं। उनका ये भी कहना था साथ साथ कि सारी जो बोन्स हैं उनका एग्जामिनेशन किया गया है टर्न बाय टर्न, और बहुत सारी बातें जो हो रही हैं वो अजम्पशन हो सकती है, क्योंकि उनसे ये भी पूछा गया कि किस तरह से उनकी मौत हुई थी, क्या ये नेचुरल डेथ थी या वो गिर के उनकी मौत वाक़ई हुई है, क्या वजह हो सकती है। तो उनका ये कहना था कि इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता, ये सिर्फ अजम्पशंस हैं, इसका कोई अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता और ऐसे कुछ आसार नज़र भी नहीं आ रहे। और जो बॉडी का मवाद था वो ऑलरेडी लाहौर भेज दिया गया है ताकि अभी बाकी जो चीज़ें सामने खुल के आ सकें। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा, जो मैं आपको बता चुकी हूँ, कि डिकम्पोजिशन जो है वो उसका प्रोसेस शुरू हो चुका था। मतलब हद से ज़्यादा जो है डिकम्पोज हो चुकी थी बॉडी, कि किसी भी चीज़ के बारे में कुछ कहना बहुत मुश्किल हो गया था। अच्छा, और उनसे ये भी पूछा गया कि भाई क्या वजह थी कि वो एक अपार्टमेंट में रह रही थी। रिपोर्टर ने कहा कि एक फ्लोर पे 2 अपार्टमेंट्स थे, साथ वाले जो हैं वो पहले वेकेशन पे गए हुए थे, फिर उनको इतने ज़्यादा इल्म नहीं था चीज़ों का। नीचे एक दुकान थी हुमैरा के घर के, उससे भी जब पूछा गया तो उसने यही कहा कि सितंबर से मोस्ट प्रोबेबली हुमैरा को नहीं देखा था उसने, बिकॉज जो शॉपकीपर्स होते हैं वो यूजली नज़र रखते हैं मोहल्लेदारों पे, और ख़ास तौर पे अगर कोई लड़की हो तो फिर तो क्या ही बात है, फिर तो उनको एक एक डिटेल पता होती है। तो उसने भी ये कहा कि हुमैरा के बारे में हुमैरा नज़र नहीं आई थी सितंबर से, मोस्ट प्रोबेबली सितंबर से। तो बिकॉज आई एम मिसिंग कि वो कौन से मंथ से कह रहा था, बट ऐसे ही था सितंबर या अक्टूबर से। हुमैरा का जो फ्लैट था वो 3rd फ्लोर पे था। डॉक्टर साहबा ने कहा कि उनसे पूछा गया कि स्मेल क्यों नहीं आई, तो उन्होंने कहा कि हुमैरा का जो कमरा था वहाँ पे बैल्कनी जो थी वो खुली हुई थी, और ये जो स्मेल होती है इसकी ये फ्लक्चुएट करती है, इसमें वेरिएशन होती है। तो शुरू के जो 3 महीने होते हैं उसके अंदर ही वो कम हो जाती है, रहती है, अभी भी उसकी बॉडी से स्मेल आ रही थी लेकिन उसकी इंटेंसिटी जो है वो कम हो जाती है। तो इंटेंसिटी कम हो चुकी थी और उनका ये कहना था, लगता कुछ ऐसा ही है कि बालकनी के ज़रिए जो स्मेल आ रही थी वो बाहर जा रही थी। और उनका ये भी कहना था कि इसके बारे में मज़ीद तहकीकात जो है करनी चाहिए, लोगों से पूछना चाहिए जो इर्द गिर्द रहते थे सराउंडिंग्स में, उनको जो है बेहतर इल्म होगा कि एग्जैक्टली हुआ क्या। जो भी हुआ बुरा हुआ, हुमैरा जो है इस दुनिया से चली गई, उसकी जो बॉडी है 3 रोज़ तक पड़ी रही और लोग सामने आए, उन्होंने कहा कि हम मदद करते हैं, हम जो है दफना देते हैं। एक बिज़नेस वूमन थी सोनिया हुसैन, उन्होंने कहा, वज़ीर सकाफ़त जो है उन्होंने कहा। तो घर वालों को फ़ौरन पहुंचना चाहिए था। यहाँ पे ये सवाल पैदा होता है कि घर वाले कह रहे हैं कि जी हमारा उसके साथ कोई मसले मसाइल नहीं थे। भाभी जो भी बात कर रही है उसमें सदाकत हो सकती है, क्यों मसले मसाइल नहीं थे तो 9 महीने आपने अपनी बेटी को पूछा नहीं। उनका ये कहना था कि 9 महीने मालिक मकान को पूछना चाहिए था और हमें पता नहीं था कि हुमैरा कहाँ रह रही है। अब क्यों नहीं पता था, हुमैरा ने उनको क्यों नहीं बताया, वो उनसे क्यों छुपा रही थी। कुछ तो अंदर की बातें हैं जिनके बारे में हमें अभी इल्म नहीं है। ये सारी चीज़ों के बारे में इल्म होना इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि हमें मुआशरे में जब तक हम इन चीज़ों पर आवाज़ नहीं उठाएंगे, इनके बारे में बात नहीं करेंगे, तो ये चीज़ें ठीक नहीं होंगी। मुझे पता है कि मुकम्मल तौर पे इन चीज़ों से जान नहीं छुड़ाई जा सकती। इस मुल्क में जो गलाज़त, जिस लेवल पे क्राइम हो रहे हैं और जो कुछ हो रहा है उसको ख़त्म करना नामुमकिन है, लेकिन उसको कम किया जा सकता है। उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपनी आवाज़ें बुलंद करें और ऐसी चीज़ों के बारे में बात करें। अब हम आ जाते हैं द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो कि अभी बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। हमारे एक दोस्त हैं बाबर सलीम, इंतहाई ज़बरदस्त जर्नलिस्ट, वेरी सीनियर और वेरी वेरी क्वालिफाइड। बाबर जो हैं, बाबर सलीम, उन्होंने इंकशाफ किया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म पोर्टल पे एक ख़त आया है खातून का, जो बिल्कुल ठीक है। बाबर बग़ैर तहकीक के कोई ऐसी बात नहीं करते। बाबर ने ये कहा कि एक खातून ने ख़त लिखा और अपनी आइडेंटिफिकेशन जो है उन्होंने छुपाई, और वो ख़त जो था हुमैरा के हवाले से था। हुमैरा ने उनके साथ शेयर किया था कि मेरी एक लड़के से दोस्ती है, 3 महीने पहले हुमैरा की उस लड़के से जो है नाराज़गी हुई, लड़ाई हुई। उस लड़के ने हुमैरा का फ़ोन जो है अपने कब्ज़े में कर लिया और हुमैरा का जो पर्सनल डेटा था वो अपने पास रख लिया। हुमैरा जो है, यहाँ तक भी कहा गया कि उस लड़के का मीरपुर ख़ास सिंध में कहीं फार्म हाउस था, वहाँ पे इलीगल एक्टिविटीज़ होती थी और हुमैरा भी वहाँ पे जाती थी। और ये जो लड़का है, उसके जो वालिद हैं, उन्होंने हुमैरा के साथ ज़्यादती की और उसकी बहनें भी साथ शामिल थीं। अब इसके बारे में हम खुल के कुछ भी नहीं कह सकते। लोग जो है ना बहती गंगा में हाथ धोते हैं। अब किसी का अपना पर्सनल ग्रज हो सकता है किसी के साथ, या कोई भी बात हो सकती है। कहा यही जा रहा है कि किसी की साजिश है या क्या है, अल्लाह बेहतर जानता है। इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। हुमैरा के घर से कोई नशा आवर चीज़ नहीं निकली,
نہیں لگتا کہ ہمیرا نشہ کرتی تھی. جو باتیں اس طرح کی کر رہے ہیں بغیر کسی ثبوت کے ان کو شرم آنی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور خاتون آ گئی تھیں, انہوں نے کہا کہ جی میں اس کی دوست ہوں, بہت کلوز ہوں, شی واز لائک اے فیملی ممبر ٹو می. تو بھائی آپ نے کیوں نہیں پوچھا؟ تو یہاں پہ جو دوست بن رہے ہیں وہ دوست نہیں ہیں. ایک بات سامنے ضرور آتی ہے کہ ہمیرا بہت زیادہ اکیلی تھی, اس کا کوئی نہیں تھا, وہ بہت مخصوص لوگوں سے ملتی تھی. میری جتنے لوگوں سے بات ہوئی انہوں نے بھی یہ کہا کہ شی واز ناٹ سوشل, شی واز ویری اینٹی سوشل, اور وہ کام کے لیے اور بہت ایسے مخصوص لوگ تھے جن کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا تھا. تو یہ ساری باتیں جو ہیں ابھی سامنے آئی ہیں, اور اللہ کا میں شکر ادا کر رہی ہوں کہ اس بیچاری کی اس کا جو جسم تھا وہ جو ہے ایٹ لیسٹ اس کو سپرد خاک کر دیا گیا. اس کی روح کتنی بے چین ہوگی کہ دیکھو دنیا میں مجھے سکون نہیں ملا, میں اسٹرگل کرتی رہی, میرا یہ ایم تھا, میری یہ خواہش تھی کہ میں کام کروں, اپنا کریئر بناؤں, وہ نہ ہو سکا, اور قصبہ پرسی کی حالت میں اللہ کو پیاری ہو گئی, اور میرے مرنے کے بعد لوگوں نے میرا تماشا بنا دیا. یہاں پہ ہم سب کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ دنیا فانی ہے. انسان جو ہے نا بیسکلی ایک بڑا معمہ ہے کہ ہم انسان ہیں اور ہم بھول گئے کہ ایک انسان جو ہے اس میں کون سی ایسی چیزیں ہیں جو اس کو انسان بناتی ہیں. سب سے پہلی چیز ہے احساس. جانوروں میں احساس ہے لیکن انسانوں میں ختم ہو گیا. کسی نے اس لڑکی کا احساس نہیں کیا. ہمارے ڈائریکٹرز, پروڈیوسرز اپنے جاننے والوں کو, اپنے لابی کے لوگوں کو جن کے ساتھ ان کا جو بھی معاملات ہوتے ہیں, گیو اینڈ ٹیک اینڈ آل آف دیٹ, ان کو کام دیتے ہیں. ہمیرا یہاں پہ اسٹرگل کر رہی تھی, ایک چھوٹے سے اپارٹمنٹ میں تھی, رہ رہی تھی, اس کے پاس بجلی کا بل دینے کے لیے بھی پیسے نہیں تھے. شی نیڈڈ ورک. دس از وائی شی واز آسکنگ ہر فیملی کہ کسی طرح سے وہ اس کو مدد کر دیں. شی واز آسکنگ فار ہیلپ. پھر اس کے بعد اس نے جو بھی اپنا حصہ مانگا جو کہ اس کا حق تھا, نہیں ملا, اور وہ پتہ نہیں کن حالات میں اس دنیا سے چلے گئے. اللہ اس کو جنت الفردوس میں جگہ عطا کرے اور ہم سب کو ہدایت دے, ہم سب کو جو ہے انسان بنائے, کیونکہ ہم میں انسانیت ختم ہو گئی ہے. ہم انسان نہیں رہے. انسان جو ہے ایک دوسرے کو پوچھتے ہیں, ایک دوسرے کا احساس کرتے ہیں, ایمپتھی ہوتی ہے, ایک دوسرے کی تکلیف جو ہے اس کا احساس ہوتا ہے. لیکن بہت نفسا نفسی کا دور ہے, کسی کی کوئی پرواہ نہیں. یہ ہمیرا کی موت جو ہے ہم سب کے لیے ایک سبق ہے. ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ.